इबादुल हक, हमें आरिफ हमीद भट्टी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया, उनसे भी इस मामले पर बात करते हैं। भट्टी साहब, वही जो रात को बात की जा रही थी कि पहली पेशी पर ही इस तरह का अगर नोटिफिकेशन गवर्नर करते हैं तो नल एंड वॉइड करार दे दिया जाएगा अदालत की जानिब से, जो उनकी कानूनी टीम ने उनको मशवरा दिया था, लेकिन उसके बावजूद ये नोटिफिकेशन हुआ। अब एक मशरूत तौर पर हम कह सकते हैं कि नोटिफिकेशन मुअत्तल किया गया, यकीन दहानी ली गई है, बयान हल्फी लिया गया है वज़ीर आला पंजाब की जानिब से कि अगर नोटिफिकेशन मुअत्तल होता है तो यकीन दहानी करा दी उन्होंने कि वो असम्बली नहीं तोड़ेंगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये इस पूरी मुद्दत के लिए है या फिर तब तक के लिए जब तक वो एतमाद का वोट नहीं लेते हैं? देखें, गुजारिश ये है कि तमाम पाकिस्तान के आईनी माहिरीन का वादिया कहना था कि गवर्नर पंजाब अगर वजीर आला पंजाब जो मुंतहिब है 22 करोड़ अवाम के नुमाइंदे हैं, उन्हें डी नोटिफाई कर ही नहीं सकते। आइन उन्हें किसी भी किस्म की गुंजाइश इसकी देता ही नहीं, इजाजत नहीं देता। लेकिन अदालतों का हुक्म हतमी होता है, उन अदालतों में डिस्कस नहीं किया जाता, फैसले में बात हो सकती है। लेकिन माजी में अमूमन होता रहा है कि अदालत इस चीज को पाबंद नहीं करती कि नोटरी वो असम्बली नहीं तहलील कर सकते। असम्बली तहलील करना अगर वज़ीर आला चाहे, आईनी तौर पर उनका हक है, अगर उनके साथ नंबर अक्सरियत है तो वो कर सकते हैं। लेकिन अब अदालत का हुक्म अगर अंडरटेकिंग दे दी गई है तो मेरे ख्याल में जो हुकूमत की पहले दिन से कोशिश थी कि इमरान खान पंजाब और केपीके की असम्बलियां तहलील करना चाहते हैं और 70% मुल्क में इलेक्शन होंगे। आरिफ हमीद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद है। भट्टी साहब, आप सुन भी रहे थे फवाद चौधरी साहब की गुफ्तगू। अहम बात उन्होंने की है कि चीफ सेक्रेटरी और गवर्नर के खिलाफ अब जो है कार्रवाई की जाएगी, और सवाल डेफिनेटली सारी सिचुएशन में कई खड़े हो जाते हैं कि नोटिफिकेशन पर साइन करना और फौरन से साइन कर दिया चीफ सेक्रेटरी ने, किसने उनको कहा कि साइन करें? हालांकि अब्दुल्ला सुंबल साहब जो हैं उनके बारे में कहा जाता है कि वो परवेज इलाही के क्लोज हैं, तो इस बारे में आपके पास कोई इत्तलात हैं कि ये सारा मामला क्या हुआ? देखिए, जो चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला सुंबल है वो पाकिस्तान के बेहतरीन ब्यूरोक्रेटों में आते हैं, और फवाद चौधरी को भी पता है कि रात 1 बजे गवर्नर ने समरी किया और डी नोटिफाई किस तरह करवाया गया। अब वो मेरा ख्याल है शायद खुद पूरी बात बताना नहीं चाहते। असल अगर ये इन्वेस्टिगेशन हो गई कि चीफ सेक्रेटरी से किन हालात में नोटिफाई कराया गया तो बहुत सारे हकायक सामने आ जाएंगे। जैसे मैं भी ये अर्ज कर रहा था कि अदालत के रूबरू जो पीटीआई ने पिटीशन रखी थी कि गवर्नर पंजाब साहब मोहतरम ने जो डी नोटिफाई किया आईनी अख्तियार नहीं है, उसमें इलेक्शन असम्बलियां तहलील करना तो हर जमहूरिया में जब पार्लियामेंट का हक कह के वो समझे कर देना। लेकिन अब अदालत का हुक्म हतमी होगा। अब शायद उन्होंने इसलिए कहा कि गवर्नर साहब ने कहा था इतमाद का वोट ले, तो अगर वो इतमाद का वोट ले लेते हैं 8-10 दिन या जितने भी आईनी पोजीशन है, तो उसके बाद असम्बली तहलील करने का अख्तियार फिर उन्हीं के पास रहेगा। लेकिन अदालत के हुक्म को मानना यकीनन सबकी पाबंदी है। लेकिन फवाद चौधरी ये जानते हैं कि चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला सुंबल साहब से ये किसने साइन कराए और किन हालात में कराए, वो शायद पूरी बात बताना नहीं चाहते। यहाँ पॉसिबल है जब तरीके इस्तकाक पेश होगी तो उधर कुछ हकायक सामने आए, क्योंकि ये उस वक्त तो चीफ सेक्रेटरी घर जा चुके थे। चीफ सेक्रेटरी और इंतजामिया इस चीज से यकीन हो गया था कि डी नोटिफाई नहीं होंगे। फिर कौन है जिसने सोएओं को जगाया है? आपको याद होगा कराची में भी एक दफा सिंध में भी हुआ था कि आईजी सिंध को तलब किया गया था, और मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में तरीके इंसाफ इस मसले में लोगों को टोटल हकायक बताएगी कि डी नोटिफाई करना भी गैर आईनी था और किस तरह से नोटिफिकेशन आगे से कराया गया। इसके हकायक वक्त के साथ साथ मंजरे आम पर आएंगे। थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को डी नोटिफाई करने का गवर्नर पंजाब का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया है। इसी पर हम बात करेंगे। GNN के नुमाइंदे इबादुल हक हमारे साथ मौजूद हैं। इबाद, फैसला हो गया है और अब एक बार फिर परवेज इलाही वज़ीर आला बरकरार हैं। जी, लाहौर हाई कोर्ट के फुल बेंच ने मशरूत तौर पर गवर्नर पंजाब का नोटिफिकेशन वो मुअत्तल कर दिया, जिसके तहत वजीर आला पंजाब के ओहदे से परवेज इलाही को हटाया गया था। अदालत ने वो नोटिफिकेशन जो है मुअत्तल कर दिया, क्योंकि इससे पहले अदालत के सामने परवेज इलाही के वकील बैरिस्टर अली जफर ने ये यकीन दहानी कराई कि उनको अगर नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया जाता है
اس کو انہیں بحال کر دیا جاتا ہے تو وہ اسمبلی نہیں توڑیں گے۔ عدالت نے اسی درخواست پر اٹارنی جنرل پاکستان اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سمیت دیگر فریقین کو بھی آئندہ سماعت کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ سماعت کے دوران گورنر پنجاب کے وکیل بھی پیش ہوئے اور انہوں نے بھی یہ کہا کہ ہم کوئی آر نہیں ہے، ہم نوٹیفکیشن بحال کر دیتے ہیں لیکن انہیں اعتماد کا ووٹ دینا ہوگا۔ عدالت نے اس پر ان سے بھی تحریری طور پر ایک یقین دہانی طلب کی ہے کہ وہ یقین دہانی آئندہ سماعت پر عدالت میں پیش کریں۔ ٹھیک، بات یہ بتائیے گا کہ کیا پابند بھی کیا گیا ہے عدالت کی جانب سے کہ اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا اس نوٹیفیکیشن کے معطل ہونے کے بعد؟ عدالت نے اس بارے میں کوئی پابند نہیں کیا، جو یقین دہانی عدالت میں کروائی گئی ہے اسی کے تحت جو ہے یہ نوٹیفیکیشن معطل کیا گیا ہے۔ عدالت میں بیرسٹر علی ظفر نے بڑے واضح الفاظ میں یقین دہانی کرائی کہ اگر پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ پہ بحال کیا جاتا ہے، نوٹیفیکیشن کا عدم قرار دیا جاتا ہے یا معطل کیا جاتا ہے تو وہ اسمبلی کو تعلیم نہیں کریں گے۔ عدالت نے ایک موقع پر یہ بھی باور کروایا کہ آئین کے تحت وزیر اعلیٰ کو اسمبلی تحلیل کرنے سے نہیں روکا جا سکتا۔ آئین صرف یہ پابندی لگاتا ہے جب وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد آئے گی تو پھر وہ اسمبلی کو تحلیل نہیں کر سکتے، لیکن اگر اس کے برعکس صورتحال ہوتی ہے تو اس میں عدالت انہیں پابند نہیں کر سکتی۔ اس سلسلے میں انہوں نے گورنر کے وکیل کو کہا کہ وہ اس بارے میں آئین بتائیں کہ آئین میں ایسی کوئی شک موجود ہے جس پر گورنر پنجاب کے وکیل نے خاموشی اختیار کی۔ اچھا، اگر یہ بات بیان حلفی ہے اور کل کو بیان حلفی سے کوئی ہٹ جاتا ہے تو کیا اسے توہین عدالت تصور کیا جائے گا؟ جی بالکل، یہ عدالت کے سامنے یقین دہانی کرائی گئی ہے، ایک بیان حلفی دیا گیا ہے، 5 رکنی فل بینچ کے سامنے ایسا کیا گیا ہے جس کی پاسداری ہر صورت میں فریقین کو کرنی، جنہوں نے یقین دہانی کرائی ہے انہوں نے اس یقین دہانی پہ عمل درآمد بھی کرانا ہے۔ اگر وہ یقین دہانی پہ عمل درآمد نہیں کراتے یا اس کی اس طرح پاسداری نہیں کی جاتی تو پھر عدالت ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی بھی کر سکتی ہے۔ ایک چیز اور کلیئر کیجیے گا کیونکہ ظاہر ہے سماعت جب ہوئی ہے تو آپ وہاں پر موجود رہے، جو درخواست دائر کی گئی تھی پرویز الہی صاحب کی جانب سے، ان کے وکلاء کی جانب سے، اس میں موقف اختیار کیا گیا تھا اور جو سماعت ہوئی اس میں کن نکات پر گفتگو ہوئی؟ کیونکہ آئینی پوزیشن بیسیکلی دیکھا جائے تو واضح کرنی ہوتی ہے اس سلسلے میں اور جو تشریح ہے آئین کی وہ کرنی ہوتی ہے، تو آپ کو کیا لگا سماعت میں کہ آئین کی تشریح ہوتی دکھائی دی یا پھر یہ کہ تصفیہ ہوتا دکھائی دیا؟ دیکھیں، یہ آئین کے ہی مطابق جو ہے تصفیہ کیا جاتا ہے، جو فریقین ہوتے ہیں وہ آئین کے سے باہر ان سے تصفیہ نہیں ہو سکتا۔ عدالت کا یہی ایک کام ہے کہ وہ جو بھی حکم دے یا کوئی تصفیہ کرائے وہ آئین کے حدود کے اندر رہ کے ہی ہو سکتا ہے، آئین کی حدود سے باہر نکل کے ایسے کوئی احکامات یا تصفیہ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے عدالت نے بہت ساری اپنی آبزرویشن میں یہ باور کروایا گورنر پنجاب کے وکیل کو کہ یہ بتائیں کس طرح عدالت پابند کر سکتی ہے کہ وہ اسمبلی کو نہ توڑے، کیونکہ اس میں انہوں نے یہ ساتھ بتایا کہ اگر اسمبلی میں عدم اعتماد کی تحریک آ جاتی ہے تو پھر وزیر اعلیٰ پابند ہیں کہ وہ اسمبلی نہیں توڑ سکتے۔